यो माम जमनादिम शवेति लोक महेश्वरम असम्मूढ़ा समर्तेषु सर्व पापय है परमुच्यति अधर्माभिभवात् कृष्णा प्रदुष्यन्ति कुलस्त्रिक्या स्त्रीषु दुष्टाषु वार्ष्णे जायते वर्णशङ्करः वायुर्दे जर्मुगणी वरुणा शशंका प्रजापतिष्टं प्रपितामहश्च नमो नमस्ते सुसाहस्कृता पुनश्च भूयोऽपि नमो नमस्ते गणेश्यं चरणं शीशमनं शशांकं चरणं शीशमनं पर्वतं चरणं शीशमनं गंगाजलं स्नानं पंडितमगोदानं स्वाहा कल्कि अवतार न्यारपन्तं पृथ्वी मध्यम उर्वशिख्यारतं पल्वन स्वान्नं लम्लकीयं पुष्पपनं तपस्यं वीरं महावीरं गुरों प्राणं प्रादीपं सोमति विश्वेशं सुरूपं असुमा सुगमारूहा देव दत्तं जगत्पति असिना साधु अष्ट आश्चर्य गुणवती गिरीघनीलगंधा अति ज्योति में प्रकाशम नतमस्तक भूमिष्ठम प्रभु गुणगानम नापपुरीता लीली गच्छतीन पराक्रम पवित्रम गंगा स्नानम मति पवित्रम पवित्रम पवित्रम। और एक पंडित है लोगो हैदराबाद का रहने वाला गए नाम गए पंडित सोमनाथ वर्मा। वो पंडित जब चलता गए कुछ और बोलता गए लेकिन जब जबान खोलता गए तो फिर मुस्तफा मुस्तफा बोलता है। और वो पंडित कहता गए लोगों सुनो सुनो मुस्तफ़ा का पैगाम क्या गए। मुस्तफ़ा के पैगाम को समाने वालों के सामने आम करता गए। और वो पंडित कहता गए लोगों शरणय गुरु निमगा सुखे सागर अत्यरिचार मगा शुभ सागर चरणन गे गुरु नाम उजागर कृपा करोगे शुभ नाम सुख सागर गुरु हर कृपा मनोगर पावे अत्यरिचार मगा सुख पावे। और जय गुरु नामे नामे कर जय बे जय गुरु नामे नामे कर जय बे बिना मुहम्मद पार न होए बे। अब जरा सुनना लोगों मैं आपके सामने खुलासा बयान कर दूं जो मैंने मंत्र पढ़ा है। एक किताब है भागवत गीता मैंने इसका भी एक मंत्र पढ़ा है। मेरे पास एक किताब है रामायण जो हिंदू भाइयों के यहाँ बहुत मोतबर किताब मानी जाती है। मैंने रामायण का भी एक चौपाई मैंने पढ़ी है। इंशाअल्लाह मैं बयान करूंगा और मैं ये साबित करूंगा कि सबसे अच्छा मजहब मजहब इस्लाम है। और मैं ये साबित करूंगा कि पूरी दुनिया में मानवता का अगर पैगाम कोई मजहब देता है वो कोई और मजहब तो हो लेकिन सबसे ज्यादा अगर मानवता का पैगाम देता है तो वो मजहब इस्लाम दिया करता है। इंशाअल्लाह मैं ये बताऊंगा जो लोग कहते गए आज टीवी पर बैठकर मीडिया वाले चीखते गए और चिल्लाते गए और कहते गए देखो मुसलमान ऐसा होता है देखो मुसलमान ऐसा होता है। आज टीवी में बैठकर कुछ लोग हर वक्त फूट डालना चाहते गए लेकिन हम तो जलसों से पैगाम देते गए। चांद तारे गगन की जीनत है फूल कांटे पवन की जीनत है। हिंदू मुस्लिम को इस वतन में साथ रहने दो ये हमारे वतन की जीनत है। हम तो ऐसे स्टेजों से पैगाम देते गए लेकिन कुछ लोग फाड़ने की बात करते गए कुछ लोग तोड़ने की बात करते गए और ये मीडिया वाले दिखाते गए देखो इस्लाम ऐसा है। मैं कहना चाहूंगा आपसे पूछना चाहूंगा क्या आपने किसी मुसलमान को वैसा देखा है जो टीवी मीडिया वाले बताते गए जो लोग कहते गए कि IS ने ऐसा कर दिया या उसने फलां जगह खून बहा दिया। अल्लाह की कसम हमारा मजहब IS वालों को देखने की इजाजत नहीं देता। हमारा मजहब किसी टेररिस्ट और आतंकवादी को देखने की इजाजत नहीं देता। हमारा मजहब तो मानवता का सम्मान सिखाता है। हमारा मजहब तो इंसानियत का पैगाम सिखाता है। हमारा मजहब सिखाता है कि अगर रास्ते में तुम चलो तो अगर एक कांटा भी नजर आए एक छोटा सा पत्थर नजर आए उस पत्थर को इस नीयत से हटा दो कि इसमें कोई भी अल्लाह की मखलूक चलेगी कोई भी इंसान चलेगा चाहे वो हिंदू चलने वाला हो चाहे वो मुसलमान हो चाहे वो ईसाई हो चाहे वो यहूदी हो कोई भी चलने वाला चलेगा कहीं उसको ठोकर लगकर तकलीफ न हो जाए। इस नीयत से अगर तुम पत्थर को रास्ते से हटा दोगे
کرنے کا ثواب عطا فرما دے گا. یہ مذہب اسلام سکھاتا ہے. لیکن آج جیسے ٹی وی والے دکھاتے ہیں ہمارا اسلام ایسا نہیں ہے. ہمارا اسلام مانوتا کا پیغام دیتا ہے. لیکن ہم یہ کہتے ہیں حضور سے بڑا عقل مند دنیا میں کوئی نہیں ہے. یہ ہمارا دعویٰ ہے اور ہم ثابت کریں گے کہ آج پوری دنیا جو بوکھلائی ہوئی ہے, لوگ کہتے ہیں کہ آج اسلام کو مٹا دیں گے, قرآن کو مٹا دیں گے. میں کسی اور کی بات نہیں کرتا. جو لوگ یہ بولی بولتے ہیں اسلام کو مٹا دیں گے, قرآن کو مٹا دیں گے, اللہ کی قسم کہتا ہوں اسلام نہ کل مٹا تھا نہ آج مٹا ہے نہ کبھی اسلام مٹنے والا ہے. اس لیے کہ آج آپ دیکھیں مذہب اسلام سب سے اچھا مذہب, سب سے اچھی کتاب قرآن مجید ہے. یہی وجہ ہے آج امریکہ اسلام کے پیچھے پڑا ہے, آج برطانیہ اسلام اور قرآن کے پیچھے ہے, آج یورپ اسلام اور قرآن کے پیچھے ہے, آج انگلینڈ اسلام اور قرآن کے پیچھے ہے. پوری دنیا اسلام اور قرآن کے پیچھے ہے. لیکن میرا مذہب اسلام اور ہمارا قرآن سب سے آگے نظر آتا ہے. اس لیے کل اگر دن میں 1000 لوگ کلمہ پڑھتے تھے, آج روزانہ لاکھوں لوگ پوری دنیا میں کلمہ پڑھ کر مذہب اسلام کو اپنا رہے ہیں, اسلام کے دامن میں آ رہے ہیں. اس لیے تو میں کہتا ہوں آج جتنی پوری دنیا کے لوگ اسلام اور قرآن کے پیچھے پڑے گئے, ہمارا اسلام اور قرآن سب سے آگے ہے. ہم تو کہتے ہیں صحرا میں, جنگلوں میں, بیابان میں پڑھو, مینار گر پڑے تو میدان میں پڑھو, اور یہ بے خبر نجومی تمہیں کیا بتائیں گے کل ہونے والا کیا ہے, قرآن میں پڑھو. ہم تو یہ پیغام دیتے گئے زمانے والوں کو, لیکن زمانے والے چیختے گئے, زمانے والے چلاتے گئے. میں کہنا چاہوں گا کبھی آپ نے سوچا ہے ہمارے چھوٹے چھوٹے بچوں کو بھی آپ ٹٹول کر دیکھو, مسلمان کسی چیز کے نام پر نہیں بھڑکتا ہے. مسلمان, لوگ کہتے ہیں مسلمان بھڑک جاتا ہے. اللہ کی قسم کہتا ہوں ہمارے مجمع میں سے 8 سال کے بچے کو اٹھا کر کوئی پوچھے یہ بتاؤ تمہیں میں گالی دوں گا تو بھڑک جائے گا؟ وہ کہے گا ہمارا 8-10 سال کا بچہ بھی ہمیں گالیاں دینا ہے دے لو, ہماری ماں کو گالیاں دینا ہے دے لو, ہمارے باپ کو گالیاں دینا ہے دے دو, ہم برداشت کر سکتے ہیں. لیکن اگر مصطفیٰ کی شان میں تو نے ادنا سی گستاخی کی پھر ہمیں برداشت نہیں ہوگا, کیونکہ ہم تو جیتے ہیں مدینے والے مصطفیٰ کے لیے, اور موت بھی آئے گی تو مدینے والے مصطفیٰ کے نام پر موت آئے گی. اس وجہ سے ہمارا اعلیٰ حضرت نے ہمیں بتایا ہے کہ زمین و زمان تمہارے لیے, مکین و مکان تمہارے لیے, چنین و چنا تمہارے لیے, بنے تو جہاں تمہارے لیے, دہن میں زبان تمہارے لیے, بدن میں ہے جان تمہارے لیے, اور یا رسول اللہ ہم آئے یہاں تمہارے لیے, اٹھے بھی وہاں تمہارے لیے. ہم تو اس طرح کی زندگی جیتے گئے اور ہم تو اس طرح زندگی گزارنا چاہتے گئے. یاد رکھنا ہم نے کیا کہا, دنیا میں سب سے بڑے عقل مند کا نام جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہے. یہ میرا دعویٰ ہے اور میں یہ آن ریکارڈ بولتا ہوں. آپ کہیں گے آپ کے پاس کوئی دلیل ہے تو ذرا غور سے دیکھیے گا. میرے پاس جو میں آپ کو بتانا چاہوں گا سب سے بڑے عقل مند کا نام جناب محمد الرسول اللہ ہے. ایک کتاب کا نام علامہ دہلان زینی, کتاب کا نام سیرت النبویہ, اس کتاب میں نقل فرماتے ہیں ان اللہ تعالی لم یعطی جمیع الناس من بدء الدنیا الى انقضائها من العقل فی جنب عقلہ صلی اللہ علیہ وسلم کحبۃ رمل من بین رمال الدنیا. اللہ اللہ ذرا سنیے گا, علامہ دہلان زینی فرماتے ہیں کہ آپ پوری دنیا والوں کی عقل کو ایک جگہ پہ جمع کر دو اور جناب محمد الرسول اللہ کی عقل کو ایک جگہ پہ رکھی جائے تو پوری دنیا کی عقل ایسے ہوگی جیسے بڑا سا ریگستان میں, بڑا سا بالو والی زمین میں, ریتیلی زمین سے ایک چٹکی آپ اس سے ریت اٹھائیں, اگر ناخون ڈبائیں
آئیں گے اس میں ناخون کے جتنے ذرات نظر آئیں گے ان سارے ذرات کے برابر پوری دنیا والوں کی عقل ہے، اور جتنے سراپا ریگستان میں جتنے بالو ہیں، جتنے بھی ریت ہیں، ان سب کے برابر جناب محمد الرسول اللہ کی عقل ہے۔ حضور سے بڑے عقل مند کوئی نہیں ہے۔ آپ کہیں گے وہ کیسے؟ تو ذرا سنیے اسلام کیا پیغام دیتا ہے۔ آج سے 1400 سال پہلے یہی دنیا تھی، یہی دھرتی تھی، جس دھرتی پر لوگوں نے نہ جانے پتھر کو اپنا خدا مانا، لوگوں نے مٹی کو اپنا خدا مانا، لوگوں نے سورج کو اپنا خدا مانا، لوگوں نے چاند کو اپنا خدا مانا۔ اسی دھرتی پر جب لوگوں نے دیکھا زمین کو تو زمین کے سامنے ہاتھ جوڑ کر لوگ کھڑے ہو گئے اور زمین کی پوجا کرنے لگے، زمین کی عبادت کرنے لگے اور کہنے لگے اے زمین تو بڑی طاقتور ہے، تو ہمیں باجرہ بھی دیتی ہے، تو ہمیں مکہ بھی دیتی ہے، تو ہمیں جو بھی دیتی ہے، تو ہمیں کھان بھی دیتی ہے، تو ہمیں کاجو کشمش بادام بھی دیتی ہے۔ او زمین تو ساری چیزیں دیتی ہے، تجھ سے جو پیداوار ہوتی ہے ان چیزوں کو میں کھاتا ہوں تو میں بڑا بھی ہوتا ہوں، اور جب میں مر جاتا ہے انسان تو پھر انسان مٹی میں جاتا ہے، اسی مٹی کے دانے اگے ہوئے دانے کو کھا کر آدمی بڑا ہوتا ہے، پھر جب مر کے مٹی میں جاتا ہے تو یہ زمین انسان کی ہڈی تک کو کھا جاتی ہے۔ آدمی کہنے لگا او زمین you are our God, you are praying for you، او زمین تو میرا خدا ہے، میں تیری عبادت کروں گا، میں تیری پرستش کروں گا۔ لیکن لوگوں نے دیکھا ایک مٹی کا ڈھیلا ایک شخص نے لیا، 100 گرام کے مٹی کا ڈھیلا، 50 گرام کا ایک پتھر ہاتھ میں لیا، پتھر سے 100 گرام کے مٹی کے ڈھیلے کو ٹکرایا، 50 گرام کے چھوٹے پتھر سے مٹی کا بڑا سا ڈھیلا ٹکرا کر چکنا چور ہو گیا۔ تو لوگوں نے کہا او مٹی 100 گرام تو 50 گرام پتھر سے ٹکرا کر چکنا چور ہو گئی، تو میرا خدا نہیں ہو سکتا ہے۔ لوگوں نے پتھر کو اپنا خدا مانا، لوگوں نے پہاڑ کو اپنا خدا مانا، لوگوں نے بڑے بڑے چٹانوں کو اپنا خدا مان لیا، اور جب پتھر کی پوجا شروع کر دیا لوگوں نے۔ آپ چھتیس گڑھ علاقے میں چلے جاؤ، آپ جھارکھنڈ کے راج محل علاقے میں چلے جاؤ، آپ جھارکھنڈ کے صاحب گنج علاقے میں چلے جاؤ، ایسی مشینیں وہاں موجود ہے جس مشین میں بڑا سا بڑا چٹان اگر رکھ دیا جائے تو بڑے سے بڑے پتھر کو مشین پیس کر پاؤڈر بنا کر اڑا دیتی ہے، مشین پیس کر اسے دھواں کی طرح اڑا دیتی ہے۔ لوگوں نے جب دیکھا کہ لوہا کے قبضے میں آ کر پتھر چکنا چور ہو گیا اور وہ پتھر بالکل سرما کی طرح بن گیا، لوگوں نے کہا او پتھر تو میرا خدا نہیں ہو سکتا ہے۔ لوگوں نے پھر لوہے کو اپنا خدا مان لیا، لوگوں نے برسوں لوہے کی پوجا کرتا رہا۔ جب لوگ برسوں لوہے کی پوجا کرتے رہے، لوگوں نے کہا لوہا تو بڑا مضبوط ہے، تو نے پتھر کو بھی توڑ دیا، تو نے پتھر کو سرما بنا کر اڑا دیا۔ اب لوگوں نے لوہے کی پوجا کرنا شروع کیا، لوگوں نے لوہے کی عبادت کیا بہت دنوں تک۔ اچانک لوگوں نے دیکھا کہ ایک آگ جل رہی ہے، اس میں لوہے کے رڈ کو ڈالا، سریا کو ڈالا، 2 گھنٹے کے بعد 1 گھنٹہ کے بعد لوہا اتنا پک گیا کہ اسے پیٹ کر لوہار نے ایک ہاتھ کے لوہے کو 2 ہاتھ کا بنا دیا۔ اب کہا کہ او لوہا تو میرا خدا نہیں ہو سکتا ہے، بلکہ تو آگ میں جا کر پگھل گیا۔ آگ کی لوگوں نے پوجا شروع کر دیا، آگ کی لوگ عبادت کرنے لگے۔ جب آگ کو لوگ اپنا خدا ماننے لگے، اچانک بارش ہو گئی، بارش کے چند قطرات اس آگ پہ جیسے ہی پڑے آگ بجھ گئی۔ اب لوگوں نے دیکھا کہ پانی کو لوگ خدا ماننے لگے، ندی تالاب کی پوجا کرنے لگے، گنگا اور جمنا کی لوگ پوجا کرنے لگے، پانی کو لوگوں نے اپنا خدا مان لیا۔ جب سائنس اور ترقی کرنے لگی، سائنسدانوں نے اور زیادہ محنت کیا، سائنسدانوں نے اور زیادہ جب محنت کر کے آگے بڑھنے کی کوشش کیا تو سائنسدانوں نے تحقیق یہ کیا، غور سے سنیے، تحقیق یہ کیا کہ یہ جو پانی ہے کیسے بارش کیسے ہوتی ہے، یعنی وہ بادل آسمان پہ بھاپ کی شکل میں پہلے جمع ہوتا ہے اور اوپر سے بادل اپنے شعاعوں کو پانی پہ لگاتا ہے، اور وہ بادل بھاپ جب بن کر وہ
गर्म होता है तो टेम्परेचर को टेम्परेचर पे जब ज्यादा रखा जाए उस पे भाप बनता है, उसके बाद आज बादल से बारिश होने लगती है। लोगों ने जब पानी को अपना खुदा माना, लोगों ने कहा कि ओ बादल तू कैसे होता है? कहा कि सूरज अपनी शुआओं को पानी के सतह पे लगाता है और वो भाप बनाकर ऊपर उड़ाता है। ये सारा सूरज का कमाल है। लोगों ने मिट्टी को छोड़ा, लोगों ने पत्थर को छोड़ा, लोगों ने पानी को छोड़ा, लोगों ने आग को छोड़ा, लोगों ने सूरज को अपना खुदा मानना शुरू कर दिया। और सूरज को खुदा मानने में जाहिल से लेकर पढ़े लिखे लोग तक मुलव्विस थे। बड़े बड़े साइंसदां भी उस सूरज की पूजा करने में लगे थे। लेकिन जब लोग सूरज की पूजा करने लगे दुनिया वाले, तो रब की मशीयत को जलाल आया। सन 571 ईस्वी में हजरत अब्दुल्लाह के पुश्ते अनवर से हजरत आमना रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के बतन अतहर से 12 रबीउल अव्वल शरीफ के दिन सुबह सादिक के वक्त जनाबे अब्दुल्लाह के घर में, हजरत अब्दुल मुत्तलिब के घर में जनाबे मुहम्मदुर रसूलुल्लाह तशरीफ ले आए। जब हुजूर तशरीफ लाए, मकामे सहबा में हजरत अली की नमाज कज़ा हो गई तो फरमाया, ए अली नमाज कज़ा पढ़नी है या अदा? कहा या रसूल अल्लाह, गुलाम आपका हूँ, नौकर आपका हूँ, फिर मैं नमाज कज़ा पढ़ूंगा, इतना कहना था। कहा ए अली तो जरा बोलो अदा पढ़नी है? हाँ या रसूल अल्लाह। हुजूर ने सूरज को पलटा दिया, पश्चिम से जब पलटाया सूरज को तो ये जवाब था बड़े बड़े साइंसदानों का, ये जवाब था बड़े बड़े अक्लमंदों का। और हुजूर ने बता दिया, ओ दुनिया वालों, जिस सूरज को तुम अपना खुदा मानते हो, जिस सूरज की तुम पूजा करते हो, जिस सूरज की तुम इबादत करते हो, वो मेरे इशारे पे नाचा करता है, वो मेरे इशारे पर पलटा करता है। आला हजरत ने फरमाया, सूरज उल्टे पांव पलटे, चांद इशारे से हो चाक, अंधे नजदी देख ले कुदरत रसूलुल्लाह की। सबसे बड़े अक्लमंद हैं हुजूर। हुजूर ने इस्लाम लाया, हुजूर ने लोगों को बताया, लोगों मजहब इस्लाम सबसे अच्छा मजहब है। गौर से सुनो, इस्लाम क्या सिखाता है? इस्लाम पैगाम ये देता है, आज सारी जिंदगी घूम लो, सारी दुनिया घूम लो, सुकून नहीं मिलने वाला। याद रखना, जितनी भी दौलत आ जाए, जितने भी खूबसूरत हो जाओ, दुनिया में कोई सुकून से नहीं जीता है। सुकून से वही जिएगा जो मदीने वाले मुस्तफ़ा के फार्मूला पे अमल करेगा। गौर से सुनना, कौन सा फार्मूला पे अमल करेगा? आप ये समझते हो हमारे पास दौलत आ जाए हम सुकून में रहेंगे, हमारे पास बंगला आ जाए हम सुकून में रहेंगे, हमारे पास जमीन आ जाए हम सुकून में रहेंगे? अल्लाह की कसम ऐसा कभी नहीं हो सकता है। सुकून किन चीजों में है? बंगला में सुकून नहीं है। आप ये समझते हो हम उनकी तरह बन जाएंगे, हमारी जिंदगी में खुशहाली आ जाएगी। आज एक साइकिल वाला मोटरसाइकिल वाले को देखकर सोचता है, अगर मैं मोटरसाइकिल पे आ जाऊंगा मेरी जिंदगी में सुकून आ जाए। मोटरसाइकिल वाले से पूछो, वो कहते हैं 4 व्हीलर मैं खरीद लूंगा, मेरी जिंदगी में सुकून आ जाएगा। 4 व्हीलर वाले से पूछो, वो कहेंगे मैं हवाई जहाज खरीद लूंगा, मुझे तब सुकून आएगा। एक मर्तबा की बात है, मैंने एक आर्टिकल पढ़ा किताबों में तो मेरे दिल को झंझोड़ कर रख दिया, और जमाने वालों के लिए वो आर्टिकल फिट आती है। वो आर्टिकल क्या है? गौर से सुनिए। आर्टिकल में ये लिखा था, मेरे एक दोस्त ने आर्टिकल भेजा, कहा कि एक कौवा था। कौवा, वो कौवा आप समझते हैं? कौवा, अरे बोले ना भाई, क्या बोलते हैं आप लोग? कौवा को क्या बोलते हैं? कौवा बोलते हैं। कौवा किस कलर का होता है? जरा बोल कर बताए, किस कलर का होता है? काला कलर का। एक दिन कौवा बड़ा मुरझा कर बैठा था। कौवा सोचने लगा, मैं कितना काला कलोटा हूँ, वो बगुला कितना सफेद है। बगुला समझते हैं ना? बगुला, बोगला, अच्छा बोगला। कौवा बड़ा काला कलोटा, वो बगुला के पास एक दिन मुरझाए लबो लहजे में जाकर कहने लगा, कहा ओ बगुला, बगुला मेरे भाई, तू कितना वाइट है, तू कितना सफेद है, तू कितना खूबसूरत है। मैं जहाँ जाता हूँ लोग मुझको तीर दिखाकर उड़ा देते हैं, धनुष दिखाकर उड़ाने लगते हैं। बच्चे देखते हैं वो भी डंडे से मारते हैं, बूढ़े देखते हैं वो भी मारते हैं, औरतें
देखती है वो भी मारती है। ए बगुला तेरा रंग कितना खूबसूरत है, तू कितना उजला है, तू कितना सफेद है। बगुला कहने लगा ओ कौवा मेरा भाई, अरे तू मुझको क्या देखता है, मेरे पास तो सिर्फ एक रंग है। जाकर तोते को देखो, लोग कितना प्यार करते हैं, लोग उसको कितनी मोहब्बत से पुकारते हैं, जिसे देखो मिट्टू मिट्टू कह के पुकारते हैं। तोता इतना खूबसूरत है, वो हरे रंग का तोता, वो सब्ज रंग का तोता, गले में लाल कलर का पट्टा भी डला होता है, इतना खूबसूरत होता है कि उनको लोग देखने के लिए दूर दूर से आ जाते हैं। इतना कहना था, सुनना था। अब वो कौवा उड़ा और एक पिंजरे में तोता नजर आया। उस तोते के पास, पैरोट के पास वो कौवा गया, कहने लगा तोता मेरा भाई कितना खूबसूरत है तू, हरा रंग का, क्या मिठास तेरे आवाज में है, मैं काए काए करता हूँ, लोग मेरी आवाज सुनना नहीं चाहते, लोग तेरी आवाज सुनने को तरसते हैं, तू कितना खूबसूरत है। ओ तोता कितना खूबसूरत है तू, गले में लाल कलर का पट्टा भी डला है, हरा कलर तेरा जिस्म है, वो तेरे चोंच लाल लाल रंग के, कितना अच्छा तू लगता है। वो तोता कहने लगा ओ कौवा मेरा भाई, अरे मुझको तू क्या देखता है, मेरे पास तो सिर्फ दो रंग है, एक सब्ज रंग है, हरा रंग है, और एक गले में इसका लाल सा पट्टा डला है। लेकिन अगर खूबसूरती देखनी है, मोर के पास जाकर देखो, मोर को देखोगे तुम्हें समझ में आएगा, उसके हर पंख में अलग अलग डिजाइन बना हुआ है। ये कौवा कहा कहाँ मोर मिलेगा, कहा फला चिड़िया घर कोलकाता चले जाओ। अब वो कौवा जाकर मोर के पास पहुंचा, कहने लगा ओ मोर मेरा भाई कितना खूबसूरत है तू, तेरा कलर इतना अच्छा है, लोग मालदा से तुझे देखने आते हैं, लोग बर्दवान से तुझे देखने आते हैं, लोग फरक्का से तुझे देखने आते हैं, उत्तर दिनाजपुर, दक्षिण दिनाजपुर, झारखंड से लोग तुम्हें देखने आते हैं, तू कितना खूबसूरत है मोर मेरा भाई। मोर कहने लगा अरे तुम मेरी खूबसूरती को तो देख रहे हो, लेकिन मुझसे अच्छी जिंदगी तुम्हारी है। कहा वो कैसे, कहा कि अगरचे तू काला कलौटा सही, मैं अगरचे खूबसूरत हूँ, लेकिन ये खूबसूरती का क्या फायदा, इसी खूबसूरती की वजह से लोगों ने पकड़ के मुझे कैद में डाल दिया है, लोगों ने पकड़ के मुझे बंद कमरे में रखा है, एक जाली में बंद करके रखा है। मुझसे खूबसूरत तेरी जिंदगी है, मुझसे खूबसूरत और अच्छी तेरी जिंदगी है कौवा। अरे काला है तो क्या हो गया, कम से कम जहां चाहता है उड़ के तो चला जाता है, जिस टहनी पे डाली पे दरख्त पे चाहता है उस दरख्त पे जाकर बैठ जाता है। मुझसे खूबसूरत तेरी जिंदगी है। यही हालत इंसानों की हो गई है जो जिंदगी में सुकून नहीं है। एक साइकिल वाला मोटरसाइकिल वाले को देखता है, सोचता है बड़े सुकून में मोटरसाइकिल वाला है, वो मोटर वाला सोचता है कि ये फोर व्हीलर वाला बड़े सुकून में है। कभी जाकर पूछो फोर व्हीलर वाले से, कभी मकान वाले से पूछो, कभी ज्यादा पैसे वालों से पूछो, उसको इस टेंशन में नींद नहीं आती है कि हमारा पास अगर पैसा कम हो गया तो फिर हम हमारे बच्चों का क्या होगा, हमारी बीवी का क्या होगा, हमारे बेटे का क्या होगा, हमारी माँ का क्या होगा, हमारी बहन का क्या होगा। हमने गुजरात में एक ऐसे शख्स को देखा जिनके घर में मेरा इंतजाम था, अहमदाबाद में इतना बड़ा मालदार शख्स है जिनकी चार फैक्ट्रियां हैं सरिया बनाने वाली, रड बनाने वाली फैक्ट्रियां हैं, लोहे को पिघला कर। लेकिन आप जानते हो जब मैं बैठा, हजरत हलचल सिवानी साहब की बिला जब बैठा, सामने में गुजराती थाली लाकर रखा, गुजराती थाली बहुत मशहूर खाना है, सामने सजा दिया। हमने कहा आप भी आइए, कहा मुफ्ती साहब आप खाना शुरू करें। हमने कहा वो क्यों, कहा मेरा खाना बाद में आएगा, डॉक्टर ने मुझे एहतियात करने को कहा है, और डॉक्टर ने कहा है अगर तुम्हें ज्यादा दिन जिंदा रहना है तो फिर ऐसा वैसा खाना खाओगे, मसालादार खाना खाओगे तो तुम ज्यादा दिन तक जिंदा नहीं रह पाओगे। जब उनका बेटा टिफिन लेकर आया तो सिर्फ दाल और सूखी सी रोटी पड़ी थी, उसी सूखी रोटी को दाल में भिगोते जाता था, मुंह में डालता जाता था। मैं अपनी किस्मत पे नाज करने लगा, आप भी अपनी किस्मत पे नाज करो। या अल्लाह हमें तूने गरीब तो बनाया है, कम से कम उनकी तरह बीमार तो नहीं बनाया है, कम से कम उसकी तरह परेशान हाल तो नहीं रखा है। अल्लाह का शुक्र अदा करो, जिंदगी में खुशहाली आ जाएगी।
चार चक्के वाला हवाई जहाज वाले को ना देखे। मुस्तफा फरमाते हैं अगर जिंदगी में सुकून चाहिए कभी भी अपने से ऊपर वाले को मत देखा करो, जब भी देखो अपने से नीचे वालों को देखा करो। ऊपर वालों को देखोगे तेरी जिंदगी में इस्तराब पैदा हो जाएगा, तुम टेंशन में चले जाओगे और ये कहोगे या अल्लाह उसको इतना मिल गया हमें कुछ नहीं मिला। याद रखना अगर देखना चाहते हो ऊपर वालों को देखोगे टेंशन में चले जाओगे, अपने से नीचे वालों को देखो। एक बाइक वाला फोर व्हीलर वाले को न देखे बल्कि साइकिल वाले को देखे, अल्लाह का शुक्र अदा करे और कहे मेरे मौला कम से कम साइकिल वाले से तो तूने मुझको बेहतर बनाया है। एक साइकिल वाला पैदल चलने वाले को देखे, अल्लाह का शुक्र अदा करे मेरे मौला कम से कम इससे बेहतर तो तूने मुझको रखा है, इसके पास तो साइकिल तक नहीं है, मुझे तूने साइकिल अता फरमाया है। एक पैदल चलने वाला बगैर पांव वाले को देखे और अल्लाह का शुक्र अदा करे मेरे मौला कम से कम तूने उनकी तरह लाचार तो नहीं बनाया है, हमें कम से कम पांव में चलने की ताकत तो अता फरमाया है। अल्लाह का शुक्र अदा करो। ऊपर वालों को मत देखो कभी भी, नीचे वालों को देखो। अगर नीचे वालों को देखोगे जिंदगी में इनकलाब आ जाएगा, जिंदगी में सुकून की दौलत नसीब हो जाएगी। और गौर से सुनो, अगर जिंदगी में सुकून चाहिए, जिंदगी में सुकून आर्टिफिशियल चीजों में अल्लाह ने नहीं रखा है। अल्लाह ने अगर सुकून रखा है आर्टिफिशियल चीजों में नहीं बल्कि कुदरती चीजों में अल्लाह ने सुकून रखा है। याद रखिएगा, आपको अगर प्यास लग जाए आप क्या करते हो? पानी जब तक आप नहीं पिएंगे, आप मान लें प्यास लग जाए, आप प्यास लगने पे अगर आप कोल्ड ड्रिंक पी लो, आप स्प्राइट पी लो, आप थम्स अप पी लो, आप कोका कोला पी लो, आप मिरिंडा पी लो, आप माजा पी लो, आप जो भी चीजें लोगों ने बनाई है उस चीज को आप पी लो, आपकी प्यास नहीं बुझने वाली है। अगर प्यास बुझानी है ठंडा पीने के बाद भी पानी की जरूरत पड़ती है, तब जाकर प्यास की शिद्दत से सुकून हासिल होता है। यानी पता क्या चला, लोगों की बनाई हुई दुनियावी चीजों में सुकून मत तलाश करो, कुदरती चीजों में सुकून तलाश करो। अल्लाह ताला तुम्हारे अंदर सुकून की दौलत अता फरमा देगा। मकान वाला झोपड़ी वाले को देखे, झोपड़ी वाला फुटपाथ वाले को देखे, जाओ दिल्ली की सड़कों पे फुटपाथ पे जाकर देखो, कोलकाता के फुटपाथ पर जाकर देखो, तुम्हें अगर वो मिट्टी का भी घर अल्लाह ने अता फरमाया है वहां जाकर देखोगे अल्लाह का शुक्र अदा करोगे। कितने मजदूर ऐसे हैं जो मजदूर फुटपाथ पे जाकर सोकर रात गुजार देते हैं। अल्लाह की बारगाह से अगर सुकून हासिल करना है एक नुस्खा पे पहले अमल करो, जब भी देखो ऊपर वालों को मत देखो, अपने से नीचे वालों को देखो, अल्लाह सुकून की दौलत अता फरमा देगा। जरा हाथों को उठाकर बताएं, दुनियावी चीजों में अगर देखना है तो किसको देखेंगे? ऊंचा बोले किसको देखेंगे? माँ बहनों, मैं तुमसे भी कहना चाहूंगा, तुम किसी औरत की बनारसी साड़ी को देखकर अपने शौहर को ताना मत दिया करो। तुम बेटियों कौम की सुनो, तुम अपने बाप को गुर्बत के ताने मत दिया करो। तुम अपने बाप को ये मत कहो कि मेरा बाबा जहां से भी लाकर हो फला तो देता है, तुम नहीं देते हो। अगर तुम कहोगी अपने बाप को, तेरे बाप का दिल टूट जाएगा। तुझे क्या पता है तेरा शौहर माँ बहनों वो कलकत्ता में, दिल्ली में, मुंबई में जाकर कैसे जिंदगी गुजारता है। हमने देखा है 20-20 ईंट अपने कांधे पे पीठ पर लेकर वो 20-20 ईंट लेकर वो 10 मंजिला मकान पे चढ़ जाता है। वो तेरा शौहर होता है कमाने वाला, 8 घंटा जब मजदूरी करने जाता है। इनसे पूछना कि मजदूरी करने वालों को तकलीफ कितनी हुआ करती है। तुम ये समझती हो तेरा शौहर काम नहीं करता, तेरा शौहर दिल्ली में जिस दिन तू अपने शौहर को काम करते हुए देख लेगी, अल्लाह की कसम कभी बेजा फरमा
फरमाइश अपने शौहर से न करेगी, अपने सामी से कभी बेजा फरमाइश न करेगी। इसलिए माँ बहनों, बेजा फरमाइश मत करो। दूसरों के सलवार सूट को देखकर, दूसरों की बनारसी साड़ी को देखकर, दूसरों के कंगन पाजेब को देखकर, दूसरों के हीरे जवाहरात और जेवरात को देखकर तुम अपने शौहर को ताने मत दो। बल्कि तेरा शौहर अगर अमीर हो, अल्लाह का शुक्र अदा करो, अगर गरीब हो सब्र कर लो। मदीने वाले मुस्तफा फरमाते गए, जो औरत अपने शौहर की गुर्बत में सब्र कर लेगी और नमाज की पाबंदी करते रहेगी, अल्लाह का शुक्र अदा करती रहेगी, ऐसी औरत को अल्लाह बगैर हिसाब व किताब के जन्नत अता फरमा देगा। सोच कर देखना माँ बहनों, तुम फरमाइशें करती हो। ओ कौम की बेटियों सुनो, मैं आपसे भी कहना चाहूँगा, नौजवानों, आप 1000 रुपए गुटखा खाकर थूक देते हो, पान खाकर थूक देते हो, चाय पी लेते हो, दिन भर में 100 रुपए की इधर देखो मेरी तरफ और आप गुफ्तगू मुलाहजा करो। अब जो बात मैं आपको बताने वाला हूँ माँ बहनों, मैं आपसे भी कहना चाहूँगा, जब किसी की बेटी को तो देखती है, तू सोचती है तेरा बाबा तेरे लिए कुछ नहीं करता। माँ बहनों, तू सोचती है तेरा शौहर कुछ नहीं करता, तेरा घर का मालिक कुछ नहीं करता। नहीं नहीं, वो तो दिल्ली में फुटपाथ पे सो लेता है। महीनों महीना जनवरी के महीने में कितने मजदूरों को हमने देखा है जो रिक्शा चलाता है और रिक्शा चलाकर वो फुटपाथ पे आके सो जाता है और वो अपने कांधे पे जो गमछा रुमाल रखता है उसी को ओढ़कर जनवरी दिसंबर के महीने में सो जाता है। कोई रात को दिल वाला इंसान आता है, एक कंबल उसके बदन पे डाल देता है, उसी कंबल को ओढ़कर महीनों फुटपाथ पे सोकर गुजार देता है। किस लिए जानती हो मेरी माँ और बहनों? सिर्फ इसलिए ये तेरा शौहर वो फुटपाथ पे सो जाता है, 100 रुपए दिन भर में नहीं खाता है होटल में, वो पैसे बचा कर रखता है इसलिए कि ये पैसे बचाकर तुझे पैसे देगा, तुझे ये घर में रानी बनाकर रखना चाहता है। और ओ कौम की बेटियों, तेरा बाप तुझे शहजादी बनाकर रखना चाहता है, लेकिन बाप को गुर्बत के ताने मत दो। अभी हजरत कुछ दिनों पहले पूना की सरजमीन में एक 7 साल की बच्ची, ईद के दिन 7 साल की एक रिक्शा चलाने वाले की मजदूर की बेटी फांसी लगाकर आत्महत्या कर ली। मैं कहना चाहूंगा ऐसा क्यों कि जानते हो, उस रिक्शा चलाने वाले की 7 साल की बेटी जिसको अभी अक्ल भी सही से नहीं आई है, उसने ईद के दिन फांसी के फंदे से लटक कर जान दे दी। किस लिए जानते हो? वो रिक्शा चलाने वाला, वो रिक्शा गरीबों की मदद करो, सुनोगे कलेजा मुंह को आ जाएगा। आप अपना खाकर सो जाते हो, कभी देखते हो कि पड़ोसी आपका भूखा तो नहीं सो रहा है। कभी आपने देखा है कि आपके पड़ोस में अपनी बेटी की शादी में लाखों रुपए खर्च करते हो, तुम्हारे घर के बगल में पड़ोस में कोई गरीब की बेटी अपने हाथ में पीले कलर को देखने के लिए जवानी गुजार रही है, बुढ़ापे की दहलीज पे दस्तक दे रही है। क्या आपने नहीं सोचा, मत करो 20 लाख रुपए खर्चे, मत करो 30 लाख रुपए बेटी की शादी में खर्चे, 1 लाख में शादी करवा लो, सिंपल शादी कर लो। मदीने वाले मुस्तफा फरमाते हैं, सबसे अच्छा निकाह, सबसे अच्छी शादी वो है जो शादी जितने सिंपल तरीके से की जाए वो शादी उतनी अच्छी है। याद रखो, 1 लाख खर्च करो अपनी बेटी की शादी में, 2 लाख बचा लो, किसी मोहल्ले में रहने वाले गरीब की बेटी के हाथ पीले करवा दो, उनकी बेटी की शादी करवा दो। अल्लाह की कसम कहता हूँ, वो गरीब की बेटी अपने ससुराल में जाकर मुस्कुराएगी, आपको अल्लाह आपके घर में सुकून की दौलत अता फरमा देगा, आपको अल्लाह चैन की दौलत अता फरमा देगा। लेकिन साहिबो, मजदूर की कद्र नहीं है अपने यहाँ। आज क्या करते हैं लोग, मजदूर की मजदूरी भी लोग रख लिया करते हैं। मजदूर तो छोड़े भाई साहब, इमाम साहब की भी तनख्वाह कई जगह पे लोग रख लेते हैं। मैं कहना चाहूँगा, इन इमामों पे जुल्म मत करो, इन मौलवियों पे जुल्म मत करो, आलिमों पे जुल्म मत किया करो। अल्लाह के यहाँ पाई पाई का हिसाब देना होगा, एक एक चीज का हिसाब देना होगा।
सुने, एक एक चीज का हिसाब गौर से सुने। ऐसी गुफ्तगू बार बार नहीं होती है, आप दिल में जगह दे मेरी गुफ्तगू को। अभी अभी हजरत इन कौम ने इमाम के साथ क्या किया। हमारे यहाँ कटिहार में एक ऐसा हाफिज कुरान जिनको 300 पारे जिनके सीने में महफूज है, वो हाफिज कुरान। अभी रमजान में मैं मदीना शरीफ में था, खबर गई कि वो हाफिज कुरान सुबह सवेरे यानी फजर की नमाज पढ़ाने के लिए सहरी खाकर घर से निकल रहा था और मस्जिद जाने के लिए बाइक से बड़ी सी गाड़ी आई और उस इमाम साहब को टक्कर मार दी। उस इमाम साहब का उसी जगह इंतकाल हो गया। इमाम साहब उसी जगह पे दम तोड़ दिए, उनका विसाल हो गया, मौत हो गई। लेकिन मैं कहना चाहूंगा, उस इमाम साहब की 4 बच्चियां हैं, उस इमाम साहब की 4 छोटी छोटी बेटियां हैं। किसी मुक्तदी का दिल नहीं पिघला कि कोई मुक्तदी आगे बढ़ता और कहता, ओ लोगों, गांव वालों, इमाम साहब हमारी मस्जिद में इमामत करते थे, ये इस दुनिया से चले गए, उनकी बच्चियों की देखभाल करना किसी की जिम्मेदारी नहीं होगी, उनकी बच्चियों की देखभाल करना हमारी जिम्मेदारी होगी, हम गांव वालों की जिम्मेदारी होगी। कोई आगे नहीं बढ़ा। मजदूर की मजदूरी हुजूर फरमाते गए, पसीना सूखने से पहले दे दिया करो, पसीना सूखने से पहले पहले अदा कर दिया करो, वरना अल्लाह के यहाँ हिसाब देना होगा। एक एक पाई का हिसाब देना होगा, एक एक जर्रे का हिसाब देना होगा। और से सुनना, मजदूर अगर मजदूरी करता है, आप क्या करते हो? मान लें आपके 410 रुपए मजदूरी है, अगर 3 दिन कोई मजदूर काम किया, कितने हो गए? 3 दिन में 410 रुपए के हिसाब से कितने हो गए? 1230 रुपए हुए। लेकिन आप क्या करते हो? हमारा ये नौजवान, हमारा ये पैसे वाला सरमायादार, ये हमारी कौम के मालदार लोग, ये साहिब सरवत पैसे वाले, ये मजदूर को 1200 रुपए दे देते हैं और 30 रुपए के लिए कहते हैं बाद में लेकर चले जाना। वो 4 दिन दौड़ता है, 5वें दिन आना छोड़ देता है। आप कहते हो अगर वो ज्यादा जिद करे, आप कहते अरे 30 रुपए लेकर मैं भाग जाऊंगा। मैं कहता हूं आपकी नजर में 30 रुपए कुछ नहीं है, लेकिन अल्लाह की कसम, पूछो उस पुणे में रहने वाले रिक्शा चलाने वाले को जिसकी बेटी 30 रुपए न होने की वजह से ईद के दिन फांसी के फंदे से लटक कर जान दे दी है, आत्महत्या कर ली है, खुदकुशी कर ली है। ऐसा क्यों गए? कभी सोचा गए? वो रिक्शा चलाने वाला पुणे की सरजमीन पे वो दिन रात रिक्शा चलाकर पैसे बचा कर, वो रिक्शा चलाने वाला वो पैसे जमा कर करके ईद के दिन से पहले अपनी बेटी के लिए एक फ्रॉक खरीद कर लाता है, एक कुर्ता खरीद कर लाता है, कपड़ा खरीद कर लाकर अपनी बेटी को पहनाता है। बेटी ईद के दिन पहनती है, 7 साल की उसकी बेटी बाजार की तरफ चौराहे पे निकलती है, रोड पे निकलती है, अमीरों की बेटी कहती है ए देखो गरीब की बेटी आ रही है। रिक्शा चलाने वाले की बेटी कहती है ओ अमीर की बेटियों सुनो, तुम क्या समझते हो, ये देखो मेरे बाप ने भी नया कपड़ा हमको ला कर दिया है। और सुनो अमीर की बेटियों, अगर तेरे बाप को अल्लाह ने मालदार बनाया है तो मेरे बाप को अल्लाह ने दिलदार बनाया है। मेरे बाप ने भी मुझे नया कपड़ा ला कर दिया है। इतना सुनना था। अमीर की बेटियां कहती गए ओ गरीब की बेटी और रिक्शा चलाने वाले की बेटी, अरे सुन, तेरे बाप ने कपड़े तो दिया है, क्या हाथ में कांच की चूड़ियां भी दिया है? जब इतना सुनना था, कहने लगती गए ओ अमीर की बेटियों ताने मत दे, तू जानती गए मेरा बाप कहता गए कि ओ मेरी बेटी मैं तुझसे इतनी मोहब्बत करता हूँ, अगर तू कहे तो मैं आसमान से चांद तारे तेरे कदमों पे लाकर डाल दूंगा। मेरा बाप जब चांद तारे लाकर दे सकता है, मेरा बाप 30 रुपए की कांच की चूड़ियां नहीं दे सकता। रुक अभी मैं घर जाकर लेकर आती हूँ। अल्लाह अकबर। वो गरीब की बेटी जाती है, रोने लगती है बाबा अमीरों की बेटियों ने हमें ताने दिया है, हमें कांच की चूड़ियां चाहिए। बाप ने जेब में हाथ डालकर टटोला, 1 रुपए भी नहीं निकला। बाप कहने लगा बेटी आज माफ कर दे मेरी गुड़िया, कल तेरा बाप ओवर टाइम रिक्शा चलाएगा, रात को दिन, दिन को रात करके रिक्शा चलाएगा, लेकिन तेरे लिए कांच की चूड़ियां लेकर आएगा। समझाया बहुत, का बाबा
آپ کہاں چاند تاروں کی بات کرتے ہو, کانچ کی چوڑیاں لا کر نہیں دے سکتے ہو. اتنا سننا تھا. وہ غریب کی بیٹی, مزدور کی بیٹی رونے لگی. باپ نے سمجھایا کسی طرح عیدگاہ کی طرف باپ نکلا. اس مزدور رکشہ چلانے والے جب عیدگاہ کی طرف گیا, عید کی نماز سے امام صاحب نے ابھی سلام پھیرا ہی تھا, ایک بچہ دوڑ کر گیا, کہنے لگا چچا جان غضب ہو گیا, چچا جان غضب ہو گیا. کہا کیا ہوا بھتیجے؟ کہا کہ چچا آپ کی 6 سال کی گڑیا پھانسی کے پھندے سے لٹک کر آتم ہتیا کر لی ہے. میں آپ سے کہنا چاہوں گا لوگوں, آپ 30 روپے آپ کی نظر میں کچھ نہیں ہے, 30 روپے آپ کی نظر میں کچھ نہیں ہے. پوچھو اس رکشہ چلانے والے سے, اگر ان کے پاس 30 روپے ہوتے, ان کی 7 سال کی گڑیا اس کی بیٹی پھانسی کے پھندے سے نہیں لٹکتی. اس لیے غریبوں کو, مزدوروں کو مزدوری پوری دیا کرو. اور جس مزدور کو گاؤں میں کوئی نہیں لے کر جاتا ہو, اس مزدور کو تم اپنے یہاں کام پر لے کر جاؤ. 4 مزدور ہو کی ضرورت ہو, 3 مزدور کو ہٹھے گٹھے کو سب لے جاتے ہو. ان 3 کے آڑ میں ایک کمزور شخص کو بھی لے کر چلے جاؤ, جس کو گاؤں میں گرام میں کوئی نہیں پوچھتا ہے. وہ جائے گا کیا کرے گا؟ 10 بانس کم کاٹے گا, 10 ڈلیا مٹی کم اٹھائے گا, 10 کدال کم چلائے گا, 10 اینٹ کم اٹھائے گا دن بھر میں. لیکن یاد رکھنا, اگر اس غریب شخص کو, کمزور کو آپ نے مزدوری پہ رکھ لیا, آپ 400 روپے شام کو دو گے, اگر وہ 400 روپے لے کر جائے گا, نہ جانے اس کے گھر میں کتنوں دنوں سے گوشت نہیں بنا ہے. وہ گوشت اگر لے کر چلا گیا, اس کے بچے گوشت کھا کر دعائیں دے دیں گے. وہ بچے یہاں مسکرائیں گے, وہاں مدینے والے مصطفیٰ مسکرانے لگیں گے, وہاں مدینے والے مصطفیٰ راضی ہو جائیں گے. اس لیے یاد رکھو, کبھی بھی مزدوروں کی مزدوری مت مارا کرو. اور یہ چلن بہت زیادہ چلی ہوئی ہے. وہ پھلاں ٹھیکیدار صاحب وہاں لے کر گئے, 1 مہینہ کھٹایا, 1 مہینہ کھٹوانے کے بعد بغیر پیسہ کے گھر بھیج دیا. یہاں حضور فرماتے, ہم کیسے مسلمان ہیں, یا حضور کیا فرما رہے ہیں؟ پسینہ سوکھنے سے پہلے مزدور کی مزدوری دے دیا کرو, کام کروانے والے کو اس کی اجرت دے دیا کرو. کبھی سوچا ہے آپ نے غریبوں کی مدد کرو؟ آپ کو اللہ نے مالدار بنایا ہے. سنو, سکون تبھی ملے گا, پڑوسی سکون سے سوئے گا, اللہ آپ کی زندگی میں سکون عطا فرما دے گا. محلے میں اگر ایک انسان بھوکا رہ گیا, ایک شخص کی بیٹی اگر کنواری رہ گئی, تو یاد رکھیے گا سارے لوگ ذمہ دار ہوں گے. کبھی ایسا نہیں ہو سکتا آج مسجد کے لیے جلسہ کرواتے ہو, مدرسہ بنانے کے لیے جلسہ کرواتے ہو, مسجد بنانے کے لیے جلسہ کرواتے ہو, ہر تنظیم بنی ہے, کوئی تنظیم ایسی بھی تو بنے, کوئی کمیٹی ایسی بھی تو بنے, کچھ نوجوان ایسے بھی تو رہیں کہ سنو, سال بھر ہم کمائیں گے, ان میں اتنا پیسہ کچھ پرسنٹیج نکال کر, اتنا پرسنٹ نکال کر رکھ دیں گے, اور سال بھر میں اتنے لاکھ ہو جائیں گے, ان سے ہم محلے کے غریب باپ کی بیٹی کی شادی کروا دیں گے. اگر ان کی بیٹی کی شادی ہو گئی, اللہ کی قسم پورے گاؤں میں خوشحالی اللہ ڈال دے گا, آپ کی زندگی میں بھی اللہ سکون عطا فرما دے گا. اس لیے خبردار خبردار, مزدوروں کو مزدوری فل دیا کرو. جسے کوئی نہیں پوچھتا ہے, آپ اسے لے کر چلے جاؤ, آپ اس کو پوچھو ہم اور آپ کیا ہیں, مدینے والے مصطفیٰ ہیں. آج تو لوگ غریبوں سے بات کرنا پسند نہیں کرتے ہیں. حضور کی زندگی کا کبھی مطالعہ تو کرو. مکہ کی سرزمین ہے, حضور باہر دھوپ میں, ایک گڑیا آ گئی, کھڑی ہو گئی ایک عورت, جس کو مکے والے پاگل کہتے تھے. یہ عورت پاگل ہے, بکتی رہتی ہے. ایک دن اچانک حضور کو بلاتی ہے, یا رسول اللہ کچھ فریاد لے کر آئی ہوں. حضور چلے گئے. وہ چلچلاتی گرمی ہے, سخت دھوپ ہے, جون جولائی کا مہینہ, وہ گرمی, سخت دھوپ میں حضور کھڑے ہیں. حضرت عمر آ گئے, صدیق اکبر آ گئے, یا رسول اللہ یہ عورت تو پاگل ہے, اس کی کون سنتا ہے مدینے میں, اس سے کون بات کرتا ہے, یا رسول اللہ یہ پاگل عورت ہے. حضور نے فرمایا, او صحابیو, اس کی مکے میں تو کوئی نہیں سنتا ہے, اگر میں بھی نہ سنوں تو پھر درد دل یہ بیان کرنے کس کے پاس جائے گی. کبھی سوچ کر تو دیکھو, مدینے والے مصطفیٰ کی سنت کو اپنا لو, مدینے والے مصطفیٰ کی
کی سیرت کو اپنی زندگی میں شامل کر لو، اللہ کی قسم زندگی میں انقلاب آ جائے گا۔ سنو، مدینے والے مصطفیٰ نے فرمایا ہے اگر سکون چاہتے ہو تو دوسروں کے گھر میں سکون ڈالنے والا بن جاؤ، اللہ تیری زندگی میں سکون ڈال دے گا۔ دوسروں کے بچوں کو دیکھ کر حسد مت کرو، جلن مت کرو، دوسروں کی بربادی مت چاہو، ان کے لیے دعا کرو میرے مولا تو جب اس کو دے سکتا ہے مجھے تو کیوں نہیں دے سکتا ہے، میں بھی تو تیرا بندہ ہوں، یہ کہہ کے دعا مانگو۔ میں نے کیا کہا؟ اگر سکون چاہتے ہو اپنے سے اوپر والوں کو مت دیکھو، ہمیشہ نیچے والوں کو دیکھو۔ اگر نیچے والوں کو دیکھو گے تو اللہ دل میں سکون کی دولت عطا فرما دے گا۔ سائیکل والا پیدل چلنے والے کو شیخ سعدی کے تعلق سے آپ نے سنا نہیں؟ حضرت شیخ سعدی رحمت اللہ علیہ دمشق میں جا رہے تھے، جامع مسجد کے قریب پہنچے نا تو دیکھا ایک ایسا راجا ہے جو گھوڑے پہ سوار ہے، قیمتی لباس پہن کر ہے، سر پہ امامہ سجا کر ہے، پگڑی لگا کر ہے۔ حضرت شیخ سعدی کہنے لگے یا اللہ یہ تیرا نام تک نہیں لیتا، تو نے اس کو اتنی دولت دے دیا، یہ راجا بن کے بیٹھا ہے، اور میرے مولا میں تیرے دین کے راستے میں چل رہا ہوں لیکن حالت یہ میرے پاؤں میں چپل تک نہیں ہے۔ تو جب اتنی شکایت آئی دل میں، آگے بڑھے، مسجد کے دروازے پر پہنچے، دیکھا ایک ایسا شخص ہے جن کے دونوں پاؤں کٹے ہوئے ہیں۔ اتنا جب دیکھا اندر مسجد میں جا کر سجدے میں گر گیا اور رو رو کر دعا کرنے لگا میرے مولا کم سے کم تو نے ان دونوں پاؤں کٹے شخص سے تو مجھ کو بہتر بنایا ہے، میرے پاؤں میں چپل تو نہیں ہے، کم سے کم اس سے تو مجھے بہتر پاؤں والا تو مجھے بنایا ہے۔ لوگوں اپنے سے اوپر والوں کو مت دیکھا کرو، اوپر والوں کو دیکھو گے ٹینشن میں آ جاؤ گے، نیچے والوں کو دیکھو گے تو اللہ زندگی میں سکون کی دولت عطا فرما دے گا۔ اس وجہ سے سنو، یہ پہلی بات۔ دوسری بات میں نے کہا وقت بھی ہو چکا ہے، میں درد دل بیان کر رہا تھا، جب لوگ کم ہوں میں چاہتا ہوں کچھ درد دل، کچھ باتیں ایسی لوگوں کو دے دوں تاکہ کم سے کم ایسا اس نسخے پہ آپ عمل کر کے دیکھو۔ اللہ کی قسم یاد رکھنا اللہ کے نبی نے کیا فرمایا ہے، حضور فرماتے ہیں اللہ نے جتنا تم کو دیا ہے اسی پہ راضی ہو جاؤ، اسی پہ راضی ہو جاؤ، سب سے بڑا مالدار تم بن جاؤ گے۔ جتنا اللہ نے دیا ہے، لیکن یہاں ہم کو ایک مکان ملا، ہم دوسرے کے دو منزلہ مکان کو دیکھتے ہیں، ہم کو اللہ نے اپاچی دے دیا ہے، ہم 4 چکے والوں کو دیکھتے ہیں، پھر تیری زندگی میں کبھی سکون نہیں آنے والا۔ حضور فرماتے ہیں اللہ نے جتنا دیا ہے اتنے ہی پہ راضی ہو جاؤ، سب سے بڑا مالدار تم بن جاؤ گے۔ آپ یہ نسخے کو عمل کر کے دیکھیں، اس نسخے پہ اللہ کی قسم زندگی میں سکون آ جائے گا، آپ کے گھر میں سکون آ جائے گا۔ یہ پہلی بات، سکون اگر چاہیے اپنے سے اوپر والوں کو مت دیکھو، نیچے والوں کو دیکھو، زندگی میں سکون آ جائے گا۔ ہاں، اوپر والوں کو اگر دیکھنا ہے تو نیکی کی چیزوں میں اوپر والوں کو دیکھو۔ وہ 10 رکعت نماز پڑھتا ہے، ہم 20 رکعت نفل پڑھ کے دکھائیں گے۔ وہ اتنے قرآن کے پارے پڑھتا ہے، 10 پارہ، ہم 20 پارہ پڑھ کے دکھائیں گے۔ وہ 3 ختم قرآن کیا ہے، ہم 5 ختم کر کے دکھائیں گے۔ نیکی کی چیزوں میں مقابلہ کرو، دنیاوی چیزوں میں اپنے سے نیچے والوں کو دیکھو، دین کے کاموں میں اپنے اوپر والوں کو دیکھو، اللہ تعالیٰ زندگی میں سکون کی دولت عطا فرما دے گا۔ حضور نے فرمایا 4 لوگ دنیا میں ایسے ہیں جب وہ اس دنیا سے جائیں گے اللہ بغیر حساب و کتاب کے جنت عطا فرما دے گا۔ کتنے لوگ؟ ذرا پورا مجمع بول کر بتاؤ کتنے لوگ، اور اونچی آواز میں بتاؤ کتنے لوگ؟ 4 لوگ ایسے ہیں جس کو اللہ بغیر حساب و کتاب کے جنت عطا فرمائے گا۔ پہلا کون ہے؟ بڑی تیزی سے چلو۔ حضور فرماتے ہیں پہلا وہ بیٹا جن کے ماں باپ دنیا سے چلے گئے ہوں تو ماں باپ کے لیے بخشش کی دعا کرتا ہو، اور جن کے ماں باپ دنیا میں زندہ ہو وہ بیٹا اپنے ماں باپ کی خدمت کرتا ہو اور ماں باپ ان کو دعائیں دیتا ہو۔ ایسا بیٹا جب مرے گا، اس دنیا سے جائے گا، اللہ بغیر حساب و کتاب کے اس بیٹے کو جنت عطا فرما دے گا۔
دوسرا وہ شخص جن کی اولاد زیادہ ہو لیکن حرام کا ایک دانہ اپنے منہ میں نہیں ڈالتا ہو، یعنی بھوکا مر جائے لیکن حرام کے دانے کو ہاتھ نہ لگائے، نہ بیوی کو کھلائے، نہ بچوں کو کھلائے، نہ ماں باپ کو کھلائے، نہ خود کھائے، ایسا حلال کھانے والا جب اس دنیا سے جائے گا اللہ بغیر حساب و کتاب کے جنت عطا فرما دے گا۔ اور تیسری وہ عورت ہے، عورت حضور نے فرمایا کہ جب تک دنیا میں زندہ رہے اس کا شوہر راضی رہے، اور جب دنیا سے اس کا شوہر جانے لگے تو اس سے راضی ہو کر دنیا سے جائے۔ ایسی عورت اس دنیا سے جائے گی تو وہ عورت کو اللہ بغیر حساب و کتاب کے جنت عطا فرمائے گا۔ چوتھا وہ انسان جو تقریر سن کر، واز سن کر، نصیحت سن کر گناہوں سے توبہ کر لے اور ایسی توبہ کرے کہ دوبارہ گناہ کی طرف پلٹ کر نہ جائے، سچی توبہ کرے۔ ایسی توبہ کرنے والا اس دنیا سے جب جائے گا اللہ اسے بغیر حساب و کتاب کے جنت عطا فرمائے گا۔ اس لیے اپنی زندگی میں سکون چاہتے ہو تو گناہ کو چھوڑو، برائی کرو گے مصیبت آئے گی، پریشانی آئے گی، ٹینشن آئے گا، نیکی کرو، نیکی کرو گے مصیبت بھی ٹل جائے گی اور پریشانی بھی ٹل جائے گی، ٹینشن دور ہوگا، اللہ خوشیاں ہی خوشیاں عطا فرما دے گا۔ یہ نسخے آپ کو اپنانے ہیں، معاف کرنے والا بنیے، زندگی میں سکون آ جائے گا۔ لیکن آدمی معاف نہیں کرنا چاہتا ہے، ایک دوسرے کو سمجھنا ہی نہیں چاہتا ہے۔ آدمی یہ سوچتا ہے ہم معاف کیسے کریں گے، اس نے ہم کو ایسا کہہ دیا، ہم اس کا بدلہ لے کر رہیں گے۔ بدلہ لینے کی آگ میں جلنے والا آدمی سکون میں نہیں رہتا ہے، بلکہ چھوٹا غلطی کرے بڑا معاف کر دے، باپ سے غلطی ہو بڑا باپ معاف کر دے، بیٹے سے غلطی ہو باپ معاف کر دے، بیٹی سے غلطی ہو ماں معاف کر دے، بھائی سے غلطی ہو بھائی معاف کر دے۔ معاف کرنے والا بن جائیں، اللہ آپ کی زندگی میں سکون عطا فرما دے گا۔ اس وجہ سے جتنی باتیں آپ نے سنی ہے آپ اس پہ عمل کر کے دیکھیں، اگرچہ آپ جھونپڑی میں رہو گے اللہ آپ کو سکون کی دولت عطا فرما دے گا۔ اوپر والوں کو نہیں دیکھنا ہے، اوپر والوں کو دیکھو گے تو کیا ہوگا، ٹینشن میں آ جاؤ گے۔ نیچے والوں کو اپنے سے دیکھو، نیچے والوں کو دیکھو گے تو اللہ سکون کی دولت عطا فرما دے گا۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ حیات باقی، ملاقات ہوگی، وقت زیادہ ہو گیا تھا، آپ بیٹھے رہے، بہت بڑی بات ہے۔ ساری